बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम आमीन बिजाहि सय्यदुल मुरसलीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपके साथ नुरीद फ़ातिमा, इस उम्मीद, इस दुआ और इस यकीन के साथ कि आप जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की रहमतों, उसके फ़ज़ल और उसके करम के साए में होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, आलिम की मौत आलम की मौत है। इस पिछले 2 महीने के अंदर और बिलखुसूस जून के इन 15 दिनों के अंदर जितने उलमाए किराम, जितने सूफिया और मशाइख हमसे जुदा हो गए, वो नुकसान, वो खला नाकाबिले तलाफ़ी है। 13 जून 2020 बरोज़ हफ्ता सुबह फजर के वक्त उम्मत मुस्लिमा एक ऐसी ही नाबगाए रोज़गार हस्ती से महरूम हो गई। वो अपनी ज़ात में एक अंजुमन, एक एकेडमी और एक यूं कह लीजिए कि एक यूनिवर्सिटी का दर्जा रखते थे। आसमान इल्म और मारिफत का एक आफताब गुरूब हो गया, एक और खानका यतीम हो गई। मेरी मुराद पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, दरवेश कामिल, सूफ़ी बासफ़ा, उस्ताज़ुल उलमा, ताज औलिया, मुफस्सिर कुरान, मुहद्दिस इस्लाम, फ़क़ीह उम्मत, मुहक्किक अस्र, कुरून ऊला की यादगार, इस्लाम की अज़मतों और रिवायतों के हकीकी वारिस और अमीन, दर्जनों किताबों के मुतरजिम और मुफस्सिर, बिलखुसूस फतूहात मक्किया के मुतरजिम और शारे, और इब्न अरबी पर जिनको इल्मी हल्के के अंदर अथॉरिटी समझा जाता था, उस किताब के शारे, दुश्मनाने इस्लाम और दुश्मनाने अहले बैत, उन सब के लिए सैफ़ बेनियाम, ख़त्म नबूवत और नामूस रिसालत के मुहाफ़िज़, अपने बुज़ुर्गों की रविश पर चलते हुए जिन्होंने क़याम पाकिस्तान और तश्कील पाकिस्तान में हिस्सा लिया, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए जो ज़िंदगी भर तामीर पाकिस्तान में लगे रहे, ख़त्म नबूवत पर पहरा देते रहे, नामूस रिसालत और नामूस अहले बैत पर पहरा देते रहे, जिनके लिए इकबाल ने कहा था कि हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नर्म, रस्म हक़ व बातिल हो तो फौलाद है मोमिन, जिनके साथ मेरी निस्बत एक रूहानी बाप और बेटी की निस्बत थी। प्रोग्राम सुबह नूर में मेरे साथ उन्होंने कई प्रोग्राम्स किए और वो इतनी बड़ी इल्मी शख्सियत होने के बावजूद उनके साथ बैठकर उन्होंने कभी किसी को कम मायगी या एहसास कमतरी का शिकार नहीं होने दिया था। वो इस तरह से मोहब्बत करते, इस तरह से नवाजते, इतनी हौसला अफजाई करते, इतनी दुआएं देते कि इंसान को अपना कद बड़ा लगने लग जाता। जहां उम्मत मुस्लिमा एक बहुत बड़े इल्मी नुकसान से दोचार हुई है, एक रूहानी तौर पर एक खला पैदा हो गया है, वहाँ मेरा बहुत बड़ा अपना ज़ाती नुकसान है जो कि कभी पूरा नहीं होगा। मेरी मुराद हुजूर किबला अल्लामा सैयद फारूकुल कादरी रहमतुल्लाह अलैह से है। अल्लाह ताला उनकी कामिल बख्शिश फरमाए, उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। अल्लाह ताला उनको उन 70,000 लोगों में शामिल फरमाए जिनकी वो बिला हिसाबो किताब बख्शिश फरमाएगा, और वो आगे मज़ीद 70,000 लोगों की शिफात और सिफारिश करने का अहल होंगे, और मुझे उन 70,000 में शामिल करे जिनकी वो शिफात और सिफारिश करने का जो है अल्लाह ताला से फैज़ पाएंगे। मैं आज इस वीडियो को क्यों बना रही हूँ, इसलिए कि रूहानी बेटी होने के नाते उनके जनाजे में इस पेंडेमिक के अंदर, इस लॉकडाउन के अंदर शिरकत नहीं कर पाई। उनकी पूरी फैमिली से, बिलखुसूस उनके जो इल्मी और रूहानी और फ़िक्री जानशीन हैं,
صاحبزادہ سید صبغت اللہ سہروردی صاحب، ان سے میں اپنی جانب سے، اپنی پوری فیملی کی جانب سے، اور دائرہ بطول کی تمام جتنی بہنیں بیٹیاں ہیں، جو افراد ان کے ساتھ وابستہ ہیں، ان سب کی جانب سے اظہار تعزیت کرتی ہوں۔ دکھ کی اس گھڑی میں ہم سب آپ کے ساتھ برابر کے شریک ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے تمام اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور آپ کو قبلہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ان علمی اور روحانی روایتوں کو قائم اور برقرار رکھنے کی توفیق عطا کرے، آپ کی مدد فرمائے کہ جن کو وہ اس دور کے اندر، اس گئے گزرے دور میں بھی زندہ رکھے ہوئے تھے۔ اور بزرگان دین نے بتایا ہے کہ جب کوئی اللہ والا اس دنیا سے چلا جاتا ہے، شیخ کامل جب اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، تو قبروں میں جا کر ان کی توجہات اپنے متوسلین، اپنے متعلقین کی طرف 9 گنا بڑھ جاتی ہے۔ میری دعا ہے کہ اس 9 گنا بڑھی ہوئی توجہ کے اندر اللہ تعالیٰ مجھے، میرے تمام اہل خانہ کو، دائرہ بطول کو، اور جو ان کے مرید ہیں، متوسلین ہیں، محب ہیں، اللہ ان سب کو اس میں شامل فرمائے۔ اور جو گزارش مجھے کرنی ہے وہ یہ کہ جہاں جہاں ان سے علمی اور روحانی اکتساب کرنے والے خوشاچین موجود ہیں، ان کے مرید ہیں، ان کے متوسلین ہیں، ان سے پیار کرنے والے لوگ ہیں، بالخصوص دائرہ بطول کے جو افراد، جو بہنیں، جو بیٹیاں اس کے ساتھ منسلک ہیں، وہ اپنے اپنے گھروں کے اندر قبلہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے لیے ایصال ثواب کا اہتمام کریں، قرآن خوانی کریں، محافل منعقد کریں، جہاں تک ممکن ہو سکتا ہے۔ جو لوگ خانہ کعبہ کے اندر طواف کر سکتے ہیں، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ حاضری دے سکتے ہیں، نوافل کے ذریعے جو حسنات قبلہ شاہ صاحب کے لیے، کیونکہ وہ اس امت کے محسن ہیں، انہوں نے جو علمی خزانہ، جو روحانی طور پر جس طرح ان کے بزرگوں نے قیام پاکستان کے لیے اور تشکیل اور تعمیر پاکستان کے لیے کام کیا، محنت کی، مجاہدہ کیا، ریاضت کی، جس طرح خود انہوں نے پوری زندگی ایک مجاہدانہ انداز سے گزاری، ہم ان کے احسانوں کا بدلہ نہیں دے سکتے۔ تو اس ایصال ثواب کی روش کو اس لاک ڈاؤن کے اندر صرف اسی طرح سے تازہ رکھا جا سکتا ہے، اس کو زندہ کیا جا سکتا ہے کہ ہم اپنے اپنے گھروں کے اندر اس ایصال ثواب کا اہتمام کریں، اور ہم صاحبزادگان کو، ان کے اہل خانہ کو اس ایصال ثواب کو پڑھ کے تو ہم ان کو بھیجیں۔ اس کے لیے آپ کیپشن کے اندر جو ہے وہ موبائل نمبر دے دیا گیا ہے، آپ اس موبائل نمبر کے اوپر جو آپ پڑھیں، جو ایصال ثواب کرنا چاہیں، وہ آپ واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں۔ تو میری ایک بار دیگر، ایک مرتبہ پھر میں تمام جن کے جو لواحقین ہیں، جو ان کے مرید ہیں، اور بالخصوص ان کے اہل خانہ ہیں، ان سے اظہار تعزیت کرتی ہوں اور دعا کی خواستگار ہوں کہ وہ جب شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر جائیں تو مجھ ناچیز کا سلام پیش کریں، دائرہ بطول کی طرف سے سلام پیش کریں، ہماری طرف سے معذرت پیش کریں۔ انشاءاللہ جو ہی حالات بہتر ہوں گے، ہم بنفس نفیس خود دائرہ بطول کی طرف سے وہاں پر حاضری دیں گے، لیکن تب تک میری آپ سب سے گزارش ہے کہ جو وہاں نہیں جا سکتے فی الحال، وہ ایصال ثواب کے ذریعے قبلہ شاہ صاحب سے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اس طرح جو علماء اس امت سے رخصت ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس نقصان کی تلافی کا کوئی بندوبست کر دے۔ ممکن تو نہیں، لیکن وہ قادر ہے، وہ کریم ہے، وہ اپنی رحمت، اپنے کرم اور اپنے فضل سے جو ہے وہ اس کمی کو پورا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بزرگوں کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔